अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सामीन? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज मैं जो नावल पढ़ूंगी उसका नाम है महराल और ये महराल का 14 एपिसोड है जिसकी राइटर हैं सानिया मुमताज़। तो चलिए बिना देरी के इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जैसे गुमराही से अचानक आपको हिदायत में ला खड़ा किया जाए या अचानक अंधेरे के बाद उजाले से आ मिले तो आंखें चुंधिया जाती हैं। बहुत देर तक आपका वजूद आदी नहीं हो पाता और एक वक्त दरकार होता है कि आप ख़ुद को किसी शय के मुताबिक ढाल लें। बिल्कुल इसी बात का सामना इस वक्त ज़ैनब को भी था। उसकी समातों के बाद अब उसकी बसारत भी बहाल होने लगी थी, मगर जो उसे उस वक्त सुनाई और दिखाई दे रहा था वो उसकी अक्ल कबूल करने से आ रही थी। ज़ैनी उठो, मेरी तरफ देखो, मेरे पास वक्त बहुत कम है। नहाया धोया काली शलवार सूट में मलबूस वो बेड के दाएं तरफ खड़ा ज़ैनब के गाल पर हाथ रखकर उसे जगाने की कोशिश कर रहा था। जेबी, तुमने खुदकुशी? हवास में आते ही वो बेयकीन से कोहनी के बल उठ बैठी, मगर हलक उसकी आवाज़ को आज़ाद करने में सुस्ती दिखा रहा था। पागल हो, सारी रियाजतें ज़ाय कर दूं? पहले ही इतना निकम्मा बंदा हूँ। जिब्राइल ने मजाक करना चाहा था, मगर चेहरे पर मुस्कान भी नहीं ला पाया था। तुम ठीक हो ना? तुम जिंदा हो? मुझे ख्वाब तो नहीं आ रहा? ज़ैनब बेसब्री से पूछने लगी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी बात ध्यान से सुनो ज़ैनी। मुझे यहाँ से बहुत दूर जाना है। बस ये समझ लो कि अब मैं तुम लोगों के लिए ज़िंदा हूँ, बाकी लोगों के लिए मैं मर चुका हूँ। तुमसे मिले बिना मैं नहीं जा सकता था, इसलिए तुम्हारे होश में आने का इंतज़ार किया। जिब्राइल ज़ैनब का हाथ पकड़े उसे तेज़ तेज़ हिदायत दे रहा था। ये जाने बगैर के मुकाबिल के मासूम से वजूद को कितने बड़े तूफ़ान का सामना करना पड़ा है। मेरा जेबी, मेरा दोस्त ज़िंदा है। आंखों में आंसू लिए ज़ैनब ने जिब्राइल की हर बात अनसुनी कर डाली। उसके चेहरे को अपने हाथों में भरकर उसे याद रहा तो बस ये कि उसे उसका दोस्त लौटाया गया था। मेरे पास वक्त नहीं है ज़ैन, वो बोलना चाह रहा था, मगर ज़ैनब ने उसे मौका ही न दिया। तुमने तो मुझे तोड़ ही डाला था जेबी। तुम ज़ैनब से नाराज़ हो गए थे ना? मैं तुम्हें काहिल, फूहड़ और आलसी कहती हूँ, ये बातें तुम्हें बुरी लग गई थी ना? आंसू उसकी सब्ज आंखों से बहकर सुर्ख गालों से नीचे लुढ़क रहे थे और नाक भी सुर्ख पड़ रही थी। ऐसा नहीं है ज़ैनी, तुम्हारा जेबी मुसीबत में था, उसे ताई जान के सामने दिखावा करना पड़ा। जिब्राइल ने उसके मासूम चेहरे से आंसू साफ किए और अपना सर उसके सर से जोड़ लिया। वो अपने आंसू छुपाना चाहता था, मगर उसकी आवाज़ ने चोरी की। मैं तुमसे कभी नहीं लड़ूंगी जेबी, मेरे भाई, तुम्हें ताना भी नहीं दूंगी, कभी तुम्हें तंग नहीं करूंगी। तुम मुझे छोड़कर मत जाना। ज़ैनब रोते हुए जिब्राइल से लिपट गई और उसको छोड़कर न जाने की जिद करने लगी। ऐसे मत करो ज़ैनी, मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं न गया तो वो लोग मुझे मार डालेंगे। वो बेबस था, आज अपनी ज़ैनी की ज़िद मानना उसके लिए मुमकिन नहीं था। तुमने क्या किया है जेबी? ज़ैनब मार डालने की बात पर शॉक्ड रह गई और उससे अलग होकर हैरत भरे अंदाज में इस्तफसार करने लगी। जिब्राइल, जल्दी चलो, बाहर गाड़ी तैयार है। मीर अचानक से कमरे में नमूदार हुआ तो बहुत जल्दी में मालूम होता था। फ़रा बेगम भी दरवाजे से दाखिल हुई। नहीं, जेबी कहीं नहीं जाएगा। मामा, आप जेबी को रोके ना। आपको पता है ना कि ज़ैनी को जेबी से दूर रहना पसंद नहीं। उसे तो नाश्ता भी नहीं बनाना आता। मेरे साथ लॉन्ड्री कौन करेगा और लॉन में पौधों की हिफाजत कौन करेगा? ज़ैनब उठकर अब फ़रा बेगम के सामने खड़ी होकर गिड़गिड़ाने लगी। उससे उसकी महबूब शख्सियत दूर जा रही थी, वो कैसे खामोश रहती। ज़ैनी, इसे जाने दो, जल्दी ही हम भी इसके पास चले जाएंगे। क्या तुम चाहती हो कि जिब्राइल को कोई हमेशा हमेशा के लिए हमसे दूर कर दे? फ़रा बेगम उसको अपने साथ लगाए खुद भी अपना ज़ब्त खो बैठी थी। आप लोग ऐसे करेंगे तो जेबी भी परेशान रहेगा। फॉर गॉड सेक, उसके लिए मज़ीद मुश्किल खड़ी ना करें। मीर ने आगे बढ़कर जिब्राइल का ट्रैवल बैग उठाया और अपना चेहरा छुपाता हुआ कमरे से निकल गया। 2-3 दिन तक मीर तुम्हें और मामा को मुझसे मिलवाने लाएगा, फिर 1 हफ्ते तक मैं दुबई जाऊँगा। वहाँ सेटल होकर मैं तुम्हें और मामा को भी बुलवा लूँगा, मगर तब तक तुम्हें सब्र का मुजाहरा करना है ज़ैनी। ज़ैनब का हाथ पकड़कर और दूसरे हाथ से उसके आंसू पोंछता वो ज़ैनब को भरपूर तसल्ली देना चाहता था। अल्लाह ताला तुम्हें अपनी अमान में रखें, जाओ, देर मत करो जिब्राइल। फ़रा बेगम ने जिब्राइल का चेहरा झुकाकर उसका माथा चूमा और उसे जाने की इजाज़त दी। जिब्राइल का ज़ब्त टूटा और नज़रें मिलाए बिना वो तेज़ कदमों के साथ कमरे से बाहर निकल गया। तुम्हारी ज़रूरत का सारा सामान रख दिया है, अपने क्रेडिट कार्ड्स वगैरह का इस्तेमाल मत करना। जो चाहिए होगा मुझे दूसरे कॉन्टैक्ट नंबर पर इत्तला कर देना। अभी ज़ैद तुम्हें इस्लामाबाद छोड़कर वापस आ जाएगा, अपना ख्याल रखना। घर की पिछली तरफ ज़ैद गाड़ी स्टार्ट किए हुए था। जब जिब्राइल पहुंचा तो मीर ने जिब्राइल को तमाम ज़रूरी हिदायत दी।
جبرائیل نے سر جھکائے تمام ہدایت سنی اور ہلکا سا سر ہلا کر گاڑی کی طرف پلٹ گیا۔ جیبی، بہت ہمت کے ساتھ میر نے جبرائیل کو آواز لگائی، جو رکا ضرور تھا مگر پلٹا نہیں۔ بھائی سے مل کے نہیں جائے گا؟ بھائی سے ملا تو یہیں ٹوٹ جاؤں گا۔ لڑکھڑاہٹ اس کے لہجے سے عیاں تھی۔ تم نے جو ہم سب کو توڑ ڈالا ہے اس کا حساب میں کس سے لوں؟ میر کی بھیگی آواز جبرائیل کی سماعتوں سے ٹکرائی تو وہ تمام ضبط کھوتا گاڑی میں بیٹھ گیا۔ وہ دھاڑنا چاہتا تھا، میر کے ساتھ لپٹ کر رونا چاہتا تھا، مگر شاید ایسا کرنا اس کے اس فیصلے کو کمزور کر ڈالتا۔ گاڑی چل پڑی تھی۔ جبرائیل اپنا غبار نکالنے میں مصروف تھا، جبکہ پیچھے کھڑا میر کب تک گاڑی کو دور جاتا دیکھتا رہا۔ خالی آنکھیں دل بھی خالی کر گئی تھی، شاید وجود وہ بھی خالی ہونے لگا تھا۔ دل ہر قسم کے جذبات سے عاری ہونے لگا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا آج نانا جان دوسری بار جدا ہوئے ہیں۔ تھکے تھکے قدموں سے وہ گیٹ سے اندر داخل ہوئی۔ یہ دن بہت بھیانک واضح ہوا تھا اس پر۔ ایک دن میں اتنے حادثات اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ ابھی بھی وہ بے یقین تھی۔ ہولے ہولے قدم اٹھاتی بمشکل وہ لاؤنج تک پہنچی۔ نظامی شاید ابھی تک نہیں آیا تھا اور ڈنر کی تیاری شاید ابھی ختم ہوئی تھی، مگر اس کا دن مزید خراب بنانے کے لیے سمیر لاؤنج میں شاید اسی کو دور سے دیکھ کر بیٹھا تھا۔ صوفے پر بیٹھ کر اپنے دونوں بازو پھیلائے اور ٹانگوں کو کراس کر کے اس نے میز پر پاؤں رکھے تھے جنہیں وہ ہلا رہا تھا۔ مہرال کو وہ اس وقت بالکل زہر معلوم ہوا۔ اسے اگنور کرتی ہوئے سیڑھیوں کی طرف بڑھی تھی کہ سمیر نے پیچھے سے ہانک لگائی۔ سسٹر ڈیئرسٹ، بڑے بھیا سے اکیلے ملاقاتیں کریں گی یا پھر ہمیں بھی ان سے ملوائیں گی؟ سمیر کے الفاظ مہرال کے لیے زنجیریں ثابت ہوئے تھے جنہوں نے اس کے قدموں کو وہیں جکڑ لیا تھا۔ تم میرا پیچھا کرتے ہو؟ بڑی مشکل سے ضبط کرتی ہوئے پیچھے مڑی اور سمیر کے قریب آ کر حیرت زدہ سی روکی۔ نہیں، لیکن کیا ہے نا، تمہارے نئے امیر بھائی کو جس فینسی ریسٹورانٹ میں تم سے ملنے کا شوق پیدا ہوا تھا، اس ریسٹورانٹ میں میرا ہر ویکنڈ گزرتا ہے۔ یو آر ویلکم۔ سلگھا دینے والے انداز میں سمیر نے اپنے سر کو مؤدبانہ خم دیا تو مہرال کو وہ قتل کر دینے کی حد تک برا لگا۔ نہ جانے کیوں اس کی کوئی بات پوشیدہ نہیں رہتی تھی۔ کبھی سمیر تو کبھی مہک راستے میں آ جایا کرتے ہیں۔ مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ بمشکل اس کے گلے سے پھنسی پھنسی آواز نکلی جس سے سمیر بہت محظوظ ہوا۔ میں تمہیں بلیک میل کیوں کروں گا؟ میں تو تمہیں آپشنز دوں گا۔ دیکھو غور سے سنو۔ پہلا آپشن، ڈیڈ کو تمہارے بھائی کی آمد کے بارے میں بتا دوں اور تمہارے بھائی، ہمارے بڑے بھائی اپنے خالق کے حقیقے سے جا ملیں۔ اس بات پر مہرال نے اپنا دم سادھ لیا۔ اس سے آگے وہ کچھ بھی سننا نہیں چاہتی تھی۔ تم بالکل بھی ایسا نہیں کرو گے، وہ گھٹی آواز کے ساتھ نفی میں سر ہلانے لگی۔ سمیر کی وہ مکروہ مسکراہٹ اور گہری ہوئی۔ ارے دوسرا آپشن تو سن لو۔ وہ سیدھا ہو کر بیٹھا۔ تمہارے پاس دوسرا راستہ ہے؟ تم میرے برانڈڈ بوٹس پر اپنی ناک رگڑو اور میں یہ راز یہیں دفن کر دوں گا۔ تم سچ کہہ رہے ہو؟ مہرال نے رازداری سے پوچھنا چاہا، جس پر سمیر نے بنا آواز اپنے لبوں کو حرکت دیتے ہوئے آئی سویر کہا۔ وہ سر اس بات میں ہلا کر آگے بڑھی اور ٹیبل پر اپنا بیگ رکھتے ہوئے سمیر کے قدموں میں جھکی۔ سمیر نے اپنا فون اٹھایا اور اس سے ویڈیو بنانے لگا۔ اس سارے میں کمینگی اس کے چہرے سے الگ نہیں ہوئی تھی۔ تم پہنے ہوئے بوٹس پر بھی اپنی ناک رگڑ سکتی ہو؟ سمیر نے جب مہرال کو اس کے بوٹس اتارتے ہوئے دیکھا تو اسے مزید گھناؤنا مشورہ دیا، جسے مہرال نے انسنا کر دیا۔ وہ اس کے بوٹس اپنے ہاتھوں میں لیے کھڑی ہو گئی اور لب بھیجے ان بوٹس کو دیکھنے لگی۔ یہ مرحلہ کٹھن تھا، مگر فی الحال اسے یہ کرنا ہی تھا۔ ایسا کرنا ضروری تھا، کم از کم اسے اس وقت یہی درست لگ رہا تھا۔ جلدی کرو مہر، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ سمیر کی نظریں ہنوز موبائل کی اسکرین پر جمی ہوئی تھی اور مہرال پر جلد بازی کا دباؤ بڑھانے لگا۔ مہرال نے ایک نظر اٹھا کر سمیر کی طرف دیکھا اور اپنے معصوم چہرے کو اسبات میں حرکت دے کر ہاتھوں میں پکڑے بوٹس پوری قوت سے سمیر کے چہرے کی طرف مارے، جسے سمیر نے بر وقت کوہنیوں سے ڈھانپ لیا تھا، مگر بوٹس پھر بھی اسے پوری طرح لگ چکے تھے۔ آؤچ! چھوٹے بھائی کیا کرتے ہیں آپ؟ اپنے برانڈڈ بوٹس کے راستے میں آ گئے؟ کہیں آپ کے نان برانڈڈ چہرے پر برانڈڈ چوٹ تو نہیں آئی؟ اس سے پہلے کہ غصے سے بھرا سمیر اس کی طرف بڑھتا، مہرال اپنے لہجے میں ڈھیر و ہمدردی لیے تیز روی سے اس کے قریب گئی۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم مجھ پر جوتا پھینکو؟ 2 فٹ کی چوہیا بدذات! سمیر نے مہرال کو کندھوں سے پکڑ کر زور سے جھنجھوڑا، مگر مہرال نے ذرا بھی اثر نہ لیا۔ تمہیں اگر لگا تھا کہ تمہارے سامنے مہرال زامی کھڑی ہے تو تم غلط تھے سمیر۔ مہرال سمیر کے اور قریب ہوئی اور ایڑی اٹھا کر اس کے کان کے قریب سرگوشی کرنے لگی۔ تمہارے مقابل عبداللہ ہے، تم پچھتاؤ گی، اب تم دیکھنا کیسے گڑگڑاؤ گی۔
سمیر نے سر اسبات میں ہلا کر ایک جھٹکے سے مہرال کو چھوڑا، جو اپنا توازن قائم کرتے ہی ٹیبل پر پڑے بیگ کی طرف بڑھی۔ ارے جاؤ، بہت بدھو بنا لیا تم لوگوں نے مجھے۔ پہلے مجھے بھی لگتا تھا کہ میری عزت، رزق اور جان تمہارے ڈیڈ کے ہاتھوں میں ہے، مگر اب مجھے علم ہو گیا ہے عبداللہ کی جان، رزق اور عزت کا معاملہ صرف اللہ کے ساتھ ہوتا ہے۔ کم عقل۔ سر جھٹکتی مہرال قدم قدم زینے چڑھتی جا رہی تھی، مگر سمیر وہیں سن سا اسے دیکھے جا رہا تھا۔ یہ لڑکی واقعی ہی مہرال زامی نہیں تھی۔ مہرال میں تو اتنی ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ وہ نظامی مینشن کے ملازم سے بھی آنکھ اٹھا کر بات کرے۔ یہ تو پھر نظامی کا صاحبزادہ تھا جس پر وہ بوٹ پھینک کر گئی تھی۔ وہ بیڈ پر اوندھے منہ گرنے کے انداز میں آ کر لیٹی تھی۔ وہ ڈنر کے لیے نہیں گئی تھی، جا ہی نہیں سکی تھی۔ اس کا دل غمگین تھا۔ یہ سب سمیر کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ جبرائیل کی وجہ سے تھا۔ اس کے پیارے دوست جبرائیل کا غم۔ جو کچھ بھی آج ہوا تھا وہ غیر متوقع تھا، دل دکھانے والا۔ ایک بار پھر سے وہ آج صبح ہونے والی سوچوں میں غرق ہو گئی تھی۔ چند گھنٹے پہلے جب میر گھٹنوں کے بل زمین پر ڈھہ گیا اور زور سے دھاڑا۔ کمینے انسان، تمہیں کس نے حق دیا تھا؟ میر اتنی زور سے دھاڑا کہ اس کی گردن کی رگیں واضح طور پر دیکھی جا سکتی تھی۔ آنسو خود بخود اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گرتے جا رہے تھے، مگر قربان ہوئی وجود کو اپنے بھائی کی حالت پر رحم نہ آیا۔ وہ تب بھی نہ ہلا، شاید وہ سچ میں ہل نہیں پا رہا تھا۔ کس نے حق دیا تھا تمہیں اپنی جان کے ساتھ کھیلنے کا؟ وہ جلاد اگر جان لیتا تو وہ سچ میں تمہیں مار ڈالتا۔ کیوں دی تم نے اتنی بڑی قربانی؟ کیوں کھیلے تم اپنی جان پر؟ میر گھٹنوں کے بل بیٹھا روتے ہوئے جہاں جبرائیل کو ڈانٹ رہا تھا وہیں پھوٹ کر روتی مہرال بھی اچانک میر کی بات پر ٹھٹکی۔ کیا مطلب سچ میں؟ کہیں میر کا دماغی توازن تو نہیں بگڑ گیا تھا؟ اٹھو، مجھے جواب دو، کیوں ڈالی تم نے اپنی جان خطرے میں؟ میر جبرائیل کا بازو پکڑ کر اسے زور سے جھنجھوڑا تو جبرائیل نے اپنا بازو کھینچ کر اپنا چہرہ ڈھانپ لیا، جو اس بات کا اندیا تھا کہ وہ رو رہا ہے۔ اس کے وجود کو حرکت میں دیکھ کر مہرال شاکڈ رہ گئی۔ جبرائیل واقعی زندہ تھا۔ پھر یہ خون، یہ فائر کی آواز۔ جیبی، اٹھو، مجھے بتاؤ یہ کس وجہ سے ہوا ہے؟ اسے روتا دیکھ کر میر نے خود کو سنبھالا اور فوراً جبرائیل کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ایسے تو وہ کبھی بھی نہیں روتا تھا، وہ تو مضبوط اعصاب کا مالک تھا۔ یہ سب کیا ہے میر؟ مہرال کی مدھم سی آواز میر کے پیچھے سے ابھری تو میر چونکا۔ جبرائیل اٹھو، جلدی اٹھو یہاں سے، اس سے پہلے کہ کوئی اور یہاں آئے اور معاملہ بگڑ جائے۔ میر نے جبرائیل کو زبردستی کھینچ کر اٹھایا، جس کی آنکھیں اور ناک سرخ ہو چکے تھے اور چہرہ آنسوں سے تر تھا۔ مہرال اسے صحیح سلامت دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ تمہارا بیگ کہاں ہے؟ جبرائیل نے ویسٹ بیگ نہیں پہنا ہوا تھا۔ میر کی نظر پڑی تو اس نے فوراً استفسار کیا، جبکہ مہرال ابھی بھی وہاں شاکڈ کھڑی تھی۔ جبرائیل بنا کچھ کہے دیوار کے پیچھے سے وہ بیگ اٹھا لایا اور اپنی رو میں سیدھا چلنے لگا، خاموش، غمزدہ۔ یہ سب کیا تھا میر؟ مہرال میر کے ساتھ چلتی چلتی ششدر سی پوچھنے لگی۔ میں اور جیبی جب سے نظامی کے معاملات میں انوالو ہوئے ہیں، ہم یہ ویسٹ بیگ ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ اس میں ہماری ضرورت کی بہت سی نقلی اور اصلی چیزیں رہتی ہیں۔ آج صبح بھی جب تم جانتی ہو کس کے معاملے کے لیے گھر سے نکلے تھے، تو ہمیں پتا تھا کہ اگر ہم کسی سخت مشکل میں پھنس گئے تو ایک ہوائی فائر اور تھوڑا سا نقلی خون خودکشی پلاٹ کرنے میں ہماری مدد کر سکتا ہے۔ مگر مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ اس کا استعمال جیبی کو اس جگہ پر غلط انسان کے سامنے کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر کہیں ذرا بھی غلطی ہو جاتی یا شفقت کو پتہ چل جاتا کہ جیبی زندہ ہے، یا پھر اپنی تسلی کے لیے وہ خود بھی، میر سے مزید بولا نہ گیا اور لب بھینچ کر زور سے دیوار پر لات رسید کی، مگر اس سے بھی میر کا غصہ زائل نہ ہوا۔ مہرال کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ایک بار پھر وہ یہ سب نہیں سوچنا چاہتی تھی۔ جیبی نے میرے بنا ہی اتنا بڑا فیصلہ لے لیا۔ شفقت کچھ بھی کر سکتا تھا، اس سے کچھ بعید نہیں تھا، مگر یہ سب شفقت نے کیوں کیا ہے؟ وہ ابھی بھی الجھی ہوئی تھی۔ کچھ دیر پہلے تک تو سب کچھ ٹھیک نظر آ رہا تھا۔ چلو میرے ساتھ۔ میر خود بھی انجان تھا، اس لیے مہرال کو اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کرنے لگا۔ مہرال بھی اس کی پیروی کرنے لگی۔ یہ تو طے تھا کہ جبرائیل ابھی کچھ کہنے کی حالت میں نہیں تھا، لیکن جبرائیل کا اب سرعام رہنا بھی درست نہیں تھا۔ تم ٹھیک ہو جیبی؟ ڈونٹ آورز کے اسٹوریج روم میں وہ تینوں کاؤنٹر کے سامنے کرسیاں لگائے اس طرح بیٹھے تھے کہ ایک طرف جبرائیل اور میر، جبکہ دوسری طرف مہرال تھی۔ میر ان تینوں کے لیے چائے لے کر آ رہا تھا۔ جبرائیل ابھی بھی کسی گہری سوچ میں گم تھا جب مہرال نے اس سے پوچھا، جو کچھ بھی ہو رہا ہے میں کیسے ٹھیک ہو سکتا ہوں؟ کاؤنٹر پر کوہنیاں ٹکائے جبرائیل نے اپنا سر ہاتھوں میں گرا دیا۔ جو کچھ ہو رہا ہے میں سب اس کی تفصیلات جاننا چاہتا ہوں جیبی۔ جبرائیل کے آگے چائے بڑھاتا میر اب اپنی کرسی پر بیٹھ چکا تھا۔
کیا بتاؤں میں؟ بیزار سے جبرائیل نے سر اٹھا کر میر کی طرف دیکھا، جو جبرائیل ہی کے بولنے کا منتظر تھا، ہر بات ہر تفصیل۔ لیکن سب سے پہلے یہ بتاؤ کہ تم آج تایا کے گھر کیوں گئے تھے؟ اتنے سالوں میں پہلی بار تمہیں تایا کی یاد کیوں ستانے لگی تھی؟ میر کا لہجہ سخت نہیں تھا، پرتجسس بھی نہیں تھا، اس کا بس وجود ٹوٹ رہا تھا جسے بار بار وہ سمیٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کا بھائی آج اس کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈال بیٹھا تھا۔ کیا یہ پریشانی کی بات نہیں تھی؟ اور اس سے بڑھ کر اس کے تایا کا ملازم، وہ بھلا کیوں اس کے بھائی کو قتل کرنے دوڑا تھا؟ جیبی، اگر تم ٹھیک نہیں ہو تو ابھی ہم گھر چلتے ہیں، کل اس بارے میں بات کر لیں گے۔ مہرال اس کے چہرے پر اضطراب کو پہچان چکی تھی۔ نہیں، جیبی مزید یہاں نہیں رکے گا، اسے آج ہی یہاں سے نکلنا ہے، اس لیے جو بات بھی ہے وہ اسے ابھی بتانی ہوگی، پوری تفصیلات کے ساتھ۔ میر نے فوراً مہرال کو ٹوکا۔ جبرائیل نے سر ہلایا۔ چائے کے تینوں کپ یوں ہی کاؤنٹر پر پڑے تھے، انچھوئے۔ آج صبح جب ہم نکلے تھے تو مہک ماما سے ملنے گھر آئی تھی۔ شاید وہ ہماری غیر موجودگی کے بارے میں جانتی تھی۔ ماما نے اس سے وہی بات کی جو میر نے انہیں ہدایت کی تھی۔ اپنے ریجیکشن پر مہک کو غصہ آیا تو پہلے اس نے کافی ہنگامہ کیا، اور پھر بھی جب ماما نہیں مانی تو مہک نے انہیں گن دکھائی۔ جبرائیل روانی میں بتاتا جا رہا تھا، جب آخری بات پر اس کے جبڑے تن گئے۔ ڈیم، وہ اتنی آگے بڑھ جائے گی مجھے اندازہ بھی نہیں تھا۔ میر ششدر رہ گیا تو مہرال نے میر کی طرف نظریں بڑھائیں۔ فرحہ آنٹی نے میر کے کہنے پر منع کیا تھا، یعنی یہ سب میر کا پلان تھا؟ وہ مہک سے شادی کبھی بھی نہیں کرنا چاہتا تھا؟ مہرال حیرت زدہ سی سوچنے لگی۔ بس یہی نہیں، جب وہ چلی گئی تھی تو ماما اور زینی خوفزدہ سے ابھی لاؤنج میں ہی تھے اور ایشل آ گئی تھی۔ اس نے بھی بہت ہنگامہ کیا اور ماما کو۔ جبرائیل کے تنے اعصاب مزید تن گئے اور اگلی بات کہنا اس کے لیے مشکل ہو گیا۔ ماما کو ان کے ماضی کے تانے دے کر گئی تھی۔ اس کے جانے کے بعد ماما کا بلڈ پریشر ہائی ہو گیا تھا تو زینی نے مجھے کال کی۔ مجھ سے برداشت نہیں ہوا اور میں نے شہروز خان کو کال ملا دی۔ میں چاہتا تھا کہ میں شہروز خان کو اس کی حرکت کے بارے میں آگاہ کرتا اور صاف گوئی سے اس کے اپنے گھر میں آنے کے تمام راستے بند کر دیتا۔ اتنی سی بات پر شفقت تمہیں مارنے آ گیا؟ مہرال شاکڈ تھی۔ اتنی سی بات پر کوئی قتل کرنے کیسے پہنچ سکتا ہے؟ وہ حیران تھی۔ مگر اسی وقت جبرائیل کی آنکھوں میں وحشت اتری تھی، غصہ اترا تھا اور اس کی پیشانی ضبط سے تر ہو چکی تھی۔ میر مگر کچھ بھانپ گیا تھا۔ وہاں کیا ہوا تھا جیبی؟ جبرائیل کو جب بولنے میں مشکل آنے لگی تو میر نے پھر سے جبرائیل پر زور دیا۔ مومی، بمشکل جبرائیل نے اپنے لبوں سے ادا کیا اور اس کے لب کانپنے لگے۔ مہرال کو کسی گڑبڑ کا احساس ہوا۔ مایا آنٹی؟ میر نے استفسار کیا تو جبرائیل نے سر اسبات میں ہلا دیا۔ میر کے لیے یہ حیرت انگیز بات تھی۔ بھلا آخری دفعہ کب جبرائیل نے اپنی ماں کا ذکر میر کے ساتھ کیا تھا؟ جبرائیل پھر سے ہمت کر کے کچھ بولنے لگا تھا، مگر خلا میں دیکھتی آنکھوں سے 2 قطرے چھوٹ گئے تھے۔ میں چھوٹا تھا، مگر مجھے پتہ چل گیا تھا کہ مامی کو ڈیڈ سے کتنا پیار تھا۔ میرے حصے میں ہمیشہ میری بیبی سیٹر نینسی کا ہی پیار آیا تھا۔ مامی کو ڈیڈ کو خوش کرنے سے ہی فرصت نہیں ہوتی تھی، اور جن دنوں میں ڈیڈ گھر آیا کرتے تھے تب تو ویسے ہی مجھے ایسے اگنور کیا جاتا تھا جیسے میں وہاں ہوں ہی نہیں، جیسے تیسے وقت گزر ہی رہا تھا۔ میں احساس کمتری اور مامی احساس محبت میں گھرتے جا رہے تھے۔ پھر ایک دن گھر پر کسی کی کال آئی۔ مجھے آج سے پہلے کبھی علم نہیں ہوا تھا کہ وہ کال شہروز خان کی تھی۔ مامی نے فون پر اسے بتایا تھا کہ وہ ان سے ملنے آئیں گی کیونکہ وہ بہت اہم بات کرنا چاہتی ہیں۔ وہ ملنے گئی تھی اور 2 دن کے بعد لوٹی تھی، لیکن جب وہ واپس آئی تھی تو بہت کچھ بدل چکا تھا۔ ان کی آزاد خیالی اور بہادری کہیں کھو گئی تھی۔ وہ گھبرائی ہوئی اور خوفزدہ تھیں، اتنی کہ انہوں نے میری اتنی پرانی کیئر ٹیکر کو بھی گھر سے نکال دیا۔ وہ ہر وقت گھر کا مین گیٹ بند رکھتی اور کسی کے ناک کرنے پر یا گھر کے آس پاس کوئی گاڑی دکھنے پر ڈر جایا کرتی تھیں۔ کوئی فون آتا تو بھی خوفزدہ ہو جاتی تھیں۔ بات اتنی بگڑ گئی تھی کہ مجھے اسکول بھیجنا بھی بند کر دیا اور راتوں میں اٹھ کر زور زور سے چیخنے لگتی تھی۔ یہ سب میرے لیے بہت ڈسٹربنگ تھا۔ یہ وہ چند دن تھے جب وہ رات کو سونے سے پہلے میرے سر پر بوسہ دیا کرتی تھی۔ اس سے پہلے مجھے کوئی ایسا لمحہ یاد نہیں ہے جب انہوں نے محبت سے بھری نگاہ بھی کبھی مجھ پر ڈالی ہوتی۔ یہ سب 1 ہفتہ چلا تھا، پھر ڈیڈ آ گئے اور ٹھیک تیسرے دن انہوں نے مومی کو سامان پیک کر کے اپنے ساتھ لاہور آنے کا کہا۔ مومی نے مزاحمت کی تو پاپا نے انہیں طلاق دینے کی دھمکی دی۔ وہ بہت محبت کرتی تھی پاپا سے، پھر انہوں نے اپنی جان پر ان کے ساتھ کو ترجیح دی۔ جبرائیل کے جھکے ہوئے سر کے دائیں طرف سے مہرال اس کی آنکھ سے نکلے آنسو کو لڑک کر اونچی ناک پر بہتا دیکھ سکتی تھی۔ میر کو بھی کہانی کا بہت حصہ سمجھ آ چکا تھا، مگر کہانی کی اصل سے وہ ابھی بھی محروم تھا۔ مومی نے اپنی ضرورت کا سامان ساتھ لیا تھا۔ آخری بار انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اپنے ساتھ بھی لگایا تھا۔
वो बस आखिरी मोहब्बत भरा लम्स था उनका, जिसके लिए मैं तरसता था। वो मुझे गिने चुने चंद लम्हों में से आखिरी बार मिल रहा था। मेरे कान के करीब झुककर उन्होंने कहा था कि जिब्राइल काउंटर पर सर रखकर बेबस हो गया और आंखें इतनी ज़ोर से मिचलीं कि बंद आंखों से नमी आज़ाद होने लगी थी। जिब्राइल, अगर मुझे ज़िंदगी ने मौका दिया तो मेरा वादा है कि अब मैं सबसे ज़्यादा तुमसे मोहब्बत करूँगी। गर्म सयाल उसकी आंखों से टपक टपक कर काउंटर पर गिरने लगा था। उस बात ने महराल और मीर के दिल को भी ज़रब लगाई। उनका वादा अधूरा रह गया था। मैं, जो उनसे खफा खफा रहता था, उनसे लड़ता था और उनसे प्यार भी नहीं करता था, उनके इन अल्फाज से मुझे मोहब्बत हो गई थी। ज़िंदगी में पहली बार मोहब्बत भी की तो किसी के अल्फाज से। मगर फिर ज़िंदगी ने मौका नहीं दिया। इस्लामाबाद से लाहौर के सफ़र में मम्मी फ्रंट सीट पर डैड से किसी बात पर बहस कर रही थी। डैड उन्हें डांट रहे थे कि वो किसी से मिलने क्यों गई थी और ये कि वो उनके इन मामलात में न पड़ें। मम्मी कुछ कहना चाहती थी, उन्होंने लब खोले थे, लेकिन तब तक वक्त जा चुका था। मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा हादसा रोनुमा हो गया था। जानते हो यह हादसा करने वाला कौन था? जिब्राइल ने आंखें खोलीं। चेहरे की गमज़दगी अब संजीदगी में बदल गई। शहरोज़ खान, मेरी मम्मी और डैड का कातिल। व्हाट? ये क्या कह रहे हो तुम? मीर और महराल शर्जतर रह गए। मैं ठीक कह रहा हूँ। मैं जब शहरोज़ खान से मिलने गया तो वो शफ़क़त से इसी मुतालिक बात कर रहा था कि कैसे उसने मेरी माँ को इस बात के लिए कत्ल किया कि वो शहरोज़ खान की असलियत जान चुकी थी। उसे लगा मैं भी उसी के मुतालिक बात करने आ रहा हूँ, इसलिए उसने शफ़क़त को हुक्म दिया कि अगर ऐसा हुआ तो वो मुझे मार डाले। लेकिन इससे पहले ही शहरोज़ खान को इल्म हो गया था कि मैं सब सुन चुका हूँ, इसलिए शफ़क़त मेरे पीछे मुझे कत्ल करने के लिए भागा था। जिब्राइल ने अपनी नज़रें ठंडे चाय के 3 कपों पर टिका दीं, मगर दिमाग कहीं और भटक रहा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा, शहरोज़ खान ने अपने सगे भाई को भी नहीं छोड़ा। मीर शॉक्ड सा नफ़ी में सर हिला रहा था। मीर, अब तो हमें जेबी के बारे में और भी एहतियात से काम लेना होगा। तुम्हारे ताया तो इसे ढूंढ निकालेंगे। महराल के दिमाग में सबसे पहले ये बात आई थी। वो जिब्राइल को मुसीबत में नहीं देखना चाहती थी, मगर उनके लिए तो जिब्राइल ने खुदकुशी कर ली है ना। मीर ने हाल ही में हुआ वाक़या महराल को जताया। जिब्राइल अभी भी वैसे ही बैठा था, ठंडी चाय को तकता। तुम झूठ बोलोगे कि जेबी? वो उससे आगे कुछ नहीं कह सकी थी। नहीं, मैं सच कहूँगा कि जिब्राइल को हम दूर भेजने वाले हैं। आगे उन्हें और दुनिया को जो समझना है और सोचना होगा वो सोच लें। मीर तेज़ी से किसी भी बात का शौक मनाए बिना उठा। उसके पास अभी शौक मनाने का वक्त नहीं था। तुम कहाँ जा रहे हो मीर? मीर को यूं उठकर बैग लेकर जाते देखकर महराल ने फ़ौरन पीछे से आवाज़ लगाई। जेबी को दूर भेजने की तैयारी करने जा रहा हूँ। यहाँ किसी को मत आने देना। अपने दोस्त से अच्छी तरह बातें कर लेना। मुमकिन है कि तुम इससे दोबारा न मिल सको, न बात कर सको। चेहरे पर सख्त तासुरात सजाए वो बाहर निकल गया था। इस बात से अनजान के गले में फंसे हुए आंसुओं का गोला उसके चेहरे से आया हो रहा है और सब उसे पढ़ भी सकते हैं। मगर महराल उस वक्त परेशान थी। जिब्राइल भी चौंका था। एक नज़र उसने महराल पर डाली और खामोशी से वापस मेज़ पर देखने लग गया। चंद लम्हे यूं ही खामोशी के नज़र हो गए। फिर महराल ने ही इस खामोशी को तोड़ा। तुम्हें पहली बार जब मैंने देखा था तो बहुत अजीब लगे थे तुम बाकी सबसे तो नॉर्मल अंदाज में बात किया करते थे, मगर मेरे साथ रूड हो जाया करते थे। आहिस्ता आहिस्ता मुझे आदत होने लगी और फिर वो दिन भी आ गया जब हम दोस्त बन गए। तुम दोनों मेरे वो दोस्त ठहरे जो मेरे लिए अपनी जान भी हथेली पर लिए घूमने लगे। अब जब मेरे दोस्तों ने मुझे मेरी फैमिली तक से भी मिलवा दिया तो मुझे अचानक बताया जाता है कि मैं मज़ीद उनके चेहरे नहीं देख सकती। महराल ने आंखों में आई नमी झटकना चाही, लेकिन जब कामयाब न हुई तो आंखें ज़ोर ज़ोर से झपकती उसने नीचे से झुककर अपना बैग उठाया और उसे खोलकर उसमें से कुछ ढूंढने लगी। उसकी बात सुनकर जिब्राइल ने भी नज़रें उठाकर उसे देखा। महराल को वाकई परवाह थी उसकी। चंद लोगों के गुनाहों की वजह से जब आपको अपना दोस्त खोना पड़ जाए तो उसकी तकलीफ़ खोने वाले के अलावा कोई नहीं समझ सकता। वो जो ढूंढ रही थी उसे मिल गया था। ये गाड़ी की चाबी थी जिसमें से अब वो कीचैन उतारने लगी। जिब्राइल उसे देखना चाहता था, मगर उसकी नज़र की उस शय तक रसाई नहीं थी। ये यिन है जेबी। महराल ने कीचैन में मौजूद काले रंग का यिन काउंटर पर जिब्राइल की तरफ बढ़ाया, जिसे जिब्राइल ने पकड़ लिया। इसका दूसरा हिस्सा तो जिब्राइल ने आंखें बंद करके याद करना चाहा। वो यिंग है, मैंने वो ज़ैनब को दिया था। मुझे वो अच्छाइयों का एक मुकम्मल पैकेज लगी थी। मुझे लगा कि सफ़ेद रंग का यिंग सिर्फ उसी के लिए बना है, शफाफ और पाकिज़ा। यिन उस वक्त मैंने रख लिया था। महराल ने याद करवाया तो जिब्राइल को याद आया कि ज़ैनब ने यिंग नाना जान की बहुत पुरानी घड़ी के डायल में लंबी चैन के साथ पिरो रखा है।
और कोट से निकाल कर उसी में वक्त देखती है। तुमने यिन क्यों रखा था? जिब्राइल की नज़र काले रंग के यिन पर पड़ी तो उसने पूछ लिया। मैं उस वक्त कुफ्र के अंधेरों में थी, दूसरों से मुतज़ाद। मुझे इस बात का इल्म भी था, इसलिए मैंने यिन रखा था। लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये यिन मेरे लिए नहीं है, ये तुम्हारे लिए है। महराल ने अपना बैग वापस रखते हुए कहा तो जिब्राइल चौंका। मेरे लिए? कैसे? जिब्राइल यिन के काले रंग पर अब अपना अंगूठा फेरने लगा। ये काला है, इसमें सब रंग छुप जाते हैं। तुमने भी ऐसा ही किया है जिब्राइल, तुमने अपनी मोहब्बत छुपा ली। महराल ने बेतासुर चेहरे से जिब्राइल की तरफ देखते हुए उसे जताया। मगर जिब्राइल का वक्त थम गया। और तुम भला ये गुमान कब से करने लगी? जिब्राइल ने सोच लिया था, अगर महराल उसके सामने सब खोल देती है तो वो सच कह देने के बजाय खामोश रहेगा। क्यों, क्या झूठ है ये? क्या मैं सच नहीं कह रही? तुम अपनी मम्मी से मोहब्बत करते थे, लेकिन जब उनकी तरफ से तुम्हें मोहब्बत न मिली तो तुमने खामोशी इख्तियार कर ली। ये नहीं जताया कि तुम उनसे मोहब्बत करते हो। मुझसे मिलने के बाद भी तुमने ऐसा ही किया है ना जेबी? महराल ने तस्दीक चाही, मगर जिब्राइल ने महराल से नज़रें चुराई और अपने मोबाइल का कवर खोलने लगा। मैंने तुम्हारी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहा था, लेकिन तुमने ही हमेशा मुझसे खार खाई। फिर मेरे साथ दोस्ती भी करना चाही, लेकिन ये बात भी तुमने छुपाई। अगर मेरी या ज़ैनब दरमियान में ना आते तो तुम कभी मेरे साथ दोस्ती के लिए पहल ना करते, है ना जेबी? महराल ने जिस अंदाज में बात बयान की तो जिब्राइल का कवर उतरता हुआ हाथ रुका और चौंक के महराल की तरफ देखा, जो उसी की तरफ देख रही थी। वो जो सोच रहा था, महराल उसके बारे में बात नहीं कर रही थी, वो तो जज्बात की बात कर रही थी। जिब्राइल ने फिर से मोबाइल की तरफ नज़रें झुका ली और हाथ चलाने लगा। और अब ज़ैनब के साथ भी यही होने वाला है। हमेशा उसके साथ झगड़ते रहे हो, अब अचानक उसे इतनी दूर चले जाओगे बिना बताए कि जेबी को ज़ैनब से कितनी मोहब्बत है। तुमने तो उसे मौका भी नहीं दिया। क्या हमेशा ऐसे ही करते रहोगे? महराल ने जवाब मांगा, मगर जिब्राइल अभी भी मोबाइल की तरफ मसरूफ़ था। चंद लम्हों बाद जिब्राइल ने अपने मोबाइल की पुश्त महराल की जानिब की, जिसके ट्रांसपेरेंट कवर में से यिंग झलक रहा था। ये हमेशा मेरे पास रहेगा। ये याद दिलाता कि कैसे एक यिंग ने दूसरे यिंग को तोहफे में यिंग ही दिया है। बहुत देर बाद जिब्राइल के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी थी। जिब्राइल को मुस्कुराता देखकर महराल भी मुस्कुराई। मैं अब मज़ीद यिंग नहीं हूँ, मैं कुफ्र छोड़ चुकी हूँ। उसने अपने दोनों हाथ काउंटर पर बांधकर कोहनियाँ भी काउंटर पर रखी। नहीं, तुम भी मेरी तरह का यिंग हो, तुमने भी मोहब्बतें छुपाई हैं। जिब्राइल ने आखिरी जुमला सरगोशी में अदा किया तो महराल के चेहरे पर साया लहराया, मगर दूसरे ही लम्हे उसने अपने चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट गहरी करके इस बात को झूठा साबित करना चाहा। जब तुम इस फेज से निकल आओगे तो उसके लिए कोई और यिंग ढूंढ लेना। उसने मौके पर बात बदल डाली। उसके लिए मुझे हमेशा यिंग बनने पर खुशी होगी। जिब्राइल ने एक बार फिर मोबाइल पर से उसके ऊपर से अपना अंगूठा फेरा। दाखिली दरवाजे के खुलने और बंद होने के दरवाज़ा आई तो दोनों चौंक कर देखने लगे, जहाँ से मीर तेज़ कदमों से चलता हुआ आया और जिब्राइल के साथ कुर्सी पर बैठ गया। सैनी का फ़ोन आया है कि ताई घर आ रही हैं। ज़रूर शहरोज़ खान ने उन्हें घर की खबर लेने भेजा होगा। बेवकूफ़ अहमक इंसान। मीर ने बैठते ही उन्हें खबर दे डाली। तो क्या जेबी जाने से पहले भी आंटी और ज़ैनब से मिलकर नहीं जाएगा? महराल ने सवाल करने में पहल की तो जिब्राइल भी परेशान सा मीर को देखने लगा। ये जाएगा, लेकिन जागती आंखों से नहीं। मीर ने कहने के साथ ही चंद चीज़ें काउंटर पर रखी तो महराल और जिब्राइल पहले चीज़ों और फिर मीर की तरफ सवालिया नज़रों से देखने लगे, जिस पर मीर ने खुद वजाहत देना शुरू की। ये 3D फेक इंजरी के स्टिकर्स और सामान हैं। अगर इसे बहुत गौर से देखा जाए तो मालूम पड़ता है कि ज़ख्म नकली है, लेकिन उमूमन ऐसे ज़ख्मों को कमज़ोर दिल के लोग नज़र भर के भी नहीं देख सकते। इसलिए ताई के सामने जिब्राइल की कनपट्टी पर गोली का निशान नज़र आना चाहिए। बिलाशुबा वो जिब्राइल का चेहरा देखे बिना नहीं जाएंगी। और मेरी मैयत को कौन घर लेके जाएगा? तुम लोग तो सामने नहीं आ सकते, वरना शहरोज़ खान को शक हो जाएगा। जिब्राइल के अल्फाज मीर के दिल को घायल कर गए थे। जिंदा भाई के वजूद को मैयत कहा जा रहा था। मैंने उसके लिए भी लोग अरेंज कर लिए हैं। हम यूँ जाहिर करवाने वाले हैं कि जैसे तुम्हारा वजूद किसी ने अस्पताल पहुंचाया था और शनाख्त के ज़रिए मुझे बुलवाया गया था। प्लानिंग के मुताबिक मैं और महराल सफ़ेद बिस्तर में तुम्हें कुछ लोगों के साथ घर ले जाएंगे, फिर दूसरों के पूछने पर यही बताएंगे कि जेबी दूर जा रहा है। उम्मीद है ये काम ज़ैनब की गैर मौजूदगी में हो। मीर ने तफसीलन दोनों को समझा दिया। क्या मेरा जाना ज़रूरी है? महराल को लगा कि ताई की मौजूदगी में जाना उसके लिए गलत साबित हो सकता है। अगर ज़ैनी ने ये सब देख लिया तो तुम उसे अलग कमरे में जाकर सब सच बता देना
کیونکہ جبرائیل کے پاس ہم دونوں میں سے کسی ایک کا ہونا ضروری ہے اور زینی کو آگاہ کرنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ ماما تو شاید سنبھل جائیں مگر میری زینی وہ بہت معصوم ہے۔ میر کے کہنے پر مہرال نے اسبات میں سر ہلا دیا اور میر اب کاؤنٹر پر پڑی اشیاء کو ٹٹولنے لگا۔ یقین کرو تمہیں ایسے دیکھ کر مجھے بالکل اچھا نہیں لگ رہا۔ میر کے سامنے جبرائیل زخمی کنپٹی کی نقلی زخم کے ساتھ کھڑا تھا جو ہو بہو بلٹ کا زخم لگ رہا تھا اور خون بہہ کر آنکھ کی طرف آ رہا تھا۔ ہمیں چلنا چاہیے اس سے پہلے کہ شہروز خان بھی پہنچ جائے، پھر اسے بے وقوف بنانا ناممکن ہے۔ مہرال نے موبائل پر وقت دیکھ کر ان دونوں سے کہا۔ میر اسبات میں سر ہلا کر اسٹوریج روم کے پچھلے دروازے سے نکلا تو جبرائیل اور مہرال نے بھی اس کی پیروی کی اور اب وہ تینوں گاڑی میں موجود تھے۔ گاڑی جلد ہی مرحوم نانا جان کے گھر کے باہر آ کر رک گئی تھی۔ جبرائیل کے وجود کو اب 3 آدمیوں نے گاڑی سے نکال کر باہر سفید بستر پر ڈالا اور چہرے سمیت پورے بدن پر سفید چادر اڑا دی۔ مہرال کا دل اس حالت میں جبرائیل کو دیکھ کر زور سے دھڑکنے لگا اور آنکھیں نمی سے پر ہو کر ضبط کے مارے سرخ پڑ گئیں۔ یہ خوف تھا۔ میر کے گلے میں بھی گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی۔ یہ وقت کٹھن تھا، اس پر وقت بیتنے لگا تھا۔ چند ہی پلوں میں میر اور مہرال جبرائیل کے وجود کو اٹھائے چند آدمیوں سمیت گھر میں داخل ہو گئے۔ فرح کی نظر پہلے میر پر پڑی اور پھر جبرائیل پر۔ یہ وقت اس گھر میں قیامت ڈھانے کے لیے کافی تھا، مگر یہ انہیں بعد میں معلوم ہوا تھا کہ زینب ان کی باتیں سن چکی ہے اور اس وقت زینب کو وہاں سے الگ لے جانا ناممکن تھا۔ فرح اور زینب کا رونا جبرائیل سے بھی برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ نہیں، زینب جبرائیل کی قریبی تھی جب اچانک وہ کسی شے کا انکار کرنے لگی۔ بزدل! زینب اونچی آواز میں چلائی تو جبرائیل نے بمشکل خود کو چونکنے سے روکا۔ بزدل ہے یہ شخص، جیبی تو کب کا مر گیا تھا، یہاں پر تو صرف بزدل ہے۔ میرا جیبی بزدل نہیں تھا، یہ شخص تو بہت دن سے مرنے کی پلاننگ کر رہا تھا۔ زینب شاید اب اس سے دور جا رہی تھی۔ وہ اٹھنا چاہتا تھا، اٹھ کر زینب کو بتانا چاہتا تھا کہ وہ موت کی بات اس لیے نہیں کرتا تھا، اسے سمجھانا چاہتا تھا، مگر زینب اس کے پاس سے جا چکی تھی۔ وہ بے بس تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ شاید میر نے زینب کو خاموش کروایا تھا۔ جبرائیل کو حوصلہ ہوا، اب زینب محفوظ ہاتھوں میں تھی، میر اسے سنبھال لے گا۔ اس شخص نے میرے جیبی کی جان لے لی ہے بھائی، یہ میرے جیبی کا قاتل ہے۔ یہ چند الفاظ جبرائیل کے کانوں میں پڑے تھے اور پھر کسی گٹھری مانند شے کی زمین پر گرنے کی آواز آئی۔ ایک شور اٹھا، مگر جبرائیل تب بھی بے بس تھا، وہ اٹھ نہیں سکتا تھا۔ زینی! یک لخت سب بآواز اسے پکارتے ہوئے اس کی طرف لپکے، مگر جبرائیل کو اجازت نہ تھی۔ اس کا سانس لینا بھی دشوار ہو رہا تھا۔ میر نے فوراً زینب کو اٹھایا اور صوفے پر لٹا دیا۔ فرح بیگم سن کھڑی تھی، یہ کیا ہو رہا تھا ان کے بچوں کے ساتھ؟ اے خدایا، یہ کیا ہو گیا بچی کو؟ راحلہ تائی نے بھی اپنا ڈرامہ کرنا ضروری سمجھا۔ میں ڈاکٹر کو بلواتی ہوں۔ مہرال اطلاع کر کے فون کی طرف بڑھی تھی جب میر نے ٹوک دیا، ضرورت نہیں ہے، شوق کی وجہ سے ہوا ہے، ابھی ٹھیک ہو جائے گی۔ میر زینب کے ٹھنڈے ہاتھ اپنے ہاتھوں سے رگڑ کر کہنے لگا تو جبرائیل کا جی چاہا وہ بھی اٹھ کر زینب کے پاس پہنچ جائے اور اسے ساری حقیقت بتا ڈالے، لیکن ابھی اسے انتظار کرنا تھا۔ میں چلتی ہوں فرح، میرے پاس تو فون نہیں ہے، چل کر تمہارے بھائی صاحب کو اطلاع کرتی ہوں۔ وہ اور وجی تو شہر سے باہر گئے ہوئے ہیں، انہیں ابھی آنے میں بھی دیر ہو جائے گی، تم صبر کر لو۔ ہے تو یہ اس مایا کی ہی اولاد، تمہاری ساری تربیت ضائع کر ڈالی۔ راحلہ تائی نے شاکڈ کھڑی فرح کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے غیر مناسب الفاظ میں تسلی دی تو میر کے جبڑے بھیج گئے۔ جبرائیل مگر ایسا کچھ بھی کرنے سے قاصر تھا، مگر سینے میں لگی آگ کسے دکھتی ہے؟ یہ تو محسوس ہوتی ہے اسے جس کو لگی ہو۔ تائی جان! راحلہ تائی جانے لگی تو میر نے پیچھے سے پکارا۔ راحلہ تائی مڑی تو میر چل کر ان کے مقابل آن کھڑا ہوا۔ جبرائیل نے خودکشی کی ہے، یہ بات آپ کے گھر سے باہر نہیں جانی چاہیے۔ میرا بھائی بزدل نہیں تھا، خودکشی کو ناپسند کرتا تھا، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ اس کا نام خودکشی سے جوڑا جائے۔ واضح رہا؟ نہایت سنجیدہ لہجے میں بتاتے ہوئے میر راحلہ تائی کو حیرت زدہ چھوڑ گیا۔ ہر وقت زہر اگلنے والی کے منہ کو تالا لگ چکا تھا، اس لیے محض اسبات میں سر ہلا کر وہ پلٹ گئیں۔ فرح بیگم بھی خلا میں نظریں جمائے صوفے پر گرنے کے انداز میں بیٹھ گئیں۔ خاموش آنسو ان کی آنکھوں سے رواں تھے، ہر چند لمحوں میں ایک سسکی ان کے لبوں کا ساتھ چھوڑتی تھی۔ وہ جا چکی ہیں۔ مہرال گلاس ونڈ پر کھڑی ہو کر دیکھ رہی تھی۔ جیسے ہی راحلہ تائی نے باہر قدم رکھا تو اس نے پیچھے مڑ کر اطلاع دی۔ یہ الفاظ ادا ہونے تھے کہ جبرائیل فوراً سفید چادر سے نکل کر فرح بیگم کے قدموں میں آ بیٹھا اور ان کی گود میں اپنا سر رکھ لیا۔ فرح بیگم ابھی بھی اپنے غم میں گمسم بیٹھی تھی۔
मामा, जिब्राइल को प्यार नहीं करेंगी? जिब्राइल की आवाज़ लाउंज में पहली मर्तबा उभरी तो फरहा बेगम चौंक गईं और माथे पर बल लाए अपनी गोद की तरफ देखा जहां जिब्राइल ने अपना सर रखा हुआ था। चंद पल लगे थे फरहा बेगम को ये बात हज़म करने में कि उनका जिब्राइल अभी जिंदा है। जिब्राइल? वो दम थी। पहले हैरत ज़दा हुई, फिर शौक का सफ़र तय करती हुई खुशी ने आन उनका रास्ता रोका। जिब्राइल के चेहरे को अपने हाथों में लिए उन्होंने हैरत से पूछा, जिब्राइल तुम ठीक हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ मामा, अब आप मत रोएं, आप तो नहीं रोती। जिब्राइल उठकर अब सोफे पर उनके साथ बैठ गया और हाथ पकड़कर उसे अपने गाल से लगा लिया। अल्लाह पाक आपका शुक्र है, मेरा बच्चा मेरे सामने सलामत है। ये सब क्या है जिब्राइल? फरहा बेगम ने जिब्राइल के नकली ज़ख्म को हैरत से देखकर आहिस्ता आहिस्ता उस पर हाथ रखते हुए पूछा। ये तफसीलात जिब्राइल आपको बाद में बता देगा मामा, अभी मुझे महराल को घर छोड़ने जाना है और ज़ैनब अभी तक होश में नहीं आ रही। मीर ने ज़ैनब को एक बार फिर से अपने बाजू में उठा लिया था और कदरे उजलत में लगता था। नहीं, मैं कैब बुक करवा चुकी हूँ। मैं ज़ैनब को देखना चाहती थी मगर कैब बस पहुँचने ही वाली है, इसलिए मुझे इजाज़त दें आंटी। अपना ख्याल रखिएगा। मीर को आगाह करती हुई महराल फरहा बेगम से मुखातिब हुई और उनसे अलविदाई कलामात कहते हुए पलट गई। जिब्राइल उसी की तरफ देख रहा था। कुछ दूर जाकर महराल किसी एहसास के तहत रुक गई, फिर वापस पलटकर मुस्कुराते हुए जिब्राइल को देखा। मुझे इल्म नहीं कि अब मेरा तुम्हारे साथ कभी सामना हो पाएगा, मगर जिस जंग के लिए तुम मुझे तैयार करके जा रहे हो वो मैं आखिरी दम तक लड़ूंगी। तुम हमेशा मुझे याद रहोगे जेबी। इस जुमले ने उसे रोक दिया था। सिर्फ एक दिल था जो रवां था, मगर उसकी रफ्तार गैर मामूली थी। एक तनफ्फुस था जो पहले से ज़्यादा तेज़ हुआ था। क्या वो वाकई अहम था उसके लिए? मोहब्बत न सही, वो उसे दोस्ती में तो आला मुकाम पर फाइज किए हुए थी। वो उसकी परवाह तो करती थी। जिब्राइल के लिए बस यही काफ़ी था। बिलाखिर वो मुस्कुरा दिया। जिब्राइल, ये सब क्या है? क्या हुआ है तुम्हारे साथ? फरहा बेगम जिब्राइल और मीर की इस हरकत की वजह जानने के लिए बेताब थीं। एक बार फिर उन्होंने जिब्राइल का हाथ थामकर उससे इस्तफसार किया। जिब्राइल फरहा बेगम का हाथ अब अपने हाथ में ले चुका था और एक एक करके सारी बात तफसील से बताता गया। मेरे अल्लाह, कितने बड़े जालिम और जाबिर हैं ये लोग। हदें तो पहले ही तोड़ चुके थे, आज तो जल्लाद बनकर दिखा दिया। गम और गुस्से के मारे फरहा बेगम का सीना फटने को था। तकलीफ के बाइस उन्होंने अपने सीने पर हाथ रख लिया। मामा, आप परेशान मत हो, बहुत जल्द अल्लाह ताला हिसाब लेंगे और माफ़ तो मैं और मीर भी नहीं करेंगे। बहुत जल्द मैं और मीर इंसाफ के लिए इकट्ठे हो जाएंगे, लेकिन अभी सही वक्त नहीं है मामा। जिब्राइल फरहा बेगम को समझाने लगा, मगर उन्हें सब्र आगे नहीं दे रहा था। आपको सब्र करना होगा मामा। मेरे बेटे पर कातिलाना हमला किया, तुम कहते हो मैं सब्र कर लूँ? उनकी आंखें ज़ब्त के मारे सुर्ख हो रही थी और नथने फूल रहे थे। तनफ्फुस भी तेज़ होने लगा। आप में जिस बात को सह लेने की सकत होती है उसे बर्दाश्त कहते हैं, लेकिन उस वक्त शुक्र कर लेना जब आपको सब्र ना आ रहा हो सब्र कहलाता है। बर्दाश्त में सब्र नहीं होता। हाँ, सब्र में बर्दाश्त होती है। ये दोनों बातें मुख्तलिफ हैं। जिब्राइल उठ खड़ा हुआ तो फरहा बेगम भी उसके साथ उठ गईं। आपको उस हालत में सब्र करना है मामा, जब आप सब्र नहीं कर सकती। यही आपका शुक्र है, आप करेंगी ना? मेरा बेटा बड़ा हो गया है, अब बड़ा हो गया है तो मुझसे दूर जा रहा है। नमी फरहा बेगम की आंखों से टपकने लगी तो जिब्राइल भी अपनी नज़रें चुरा गया। मैं नहाने जा रहा हूँ मामा, आप ज़ैनी के पास जाएं, उसे ज़रूरत है आपकी। ये कहकर जिब्राइल बिना देखे तेज़ तेज़ सीढ़ियाँ चढ़ने लगा और कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। कौन है? दरवाजे के ज़ोर ज़ोर से बजाए जाने पर उसकी आंख खुली। आज होने वाले वाक़यात को सोचती हुई वो कब सो गई थी उसे पता भी न चला था, मगर शायद किसी को उसके सुकून से कोई सरोकार नहीं था, इसलिए उसके कमरे का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से पीटा जाने लगा था। कौन है? आ रही हूँ मैं। बेड पर से स्कार्फ उठाकर तेज़ तेज़ उसको लपेटती वो दरवाजे के करीब पहुंची और उसका लॉक खोला तो किसी ने ज़ोर से दरवाज़ा खोल दिया। ये क्या बदतमीज़ी है? ऐसे किसी के कमरे में दाखिल होते हैं? महक आनन फानन उसके कमरे में दाखिल हुई तो महराल दरवाज़ा बंद करती उसके सामने आन खड़ी हुई। तुम, क्या हुआ है तुम्हें महक? महराल ने उसके सामने आकर उसे देखा तो दंग रह गई। वो सूजी हुई सुर्ख आंखों और बेढंगे हुलिये में बिना तासुर खड़ी थी। तुमने डसा है मुझे। महराल के सामने खड़ी वो अब एक कदम बढ़ाकर महराल के करीब आई। ये क्या कह रही हो तुम? उसे समझ में नहीं आया कि अचानक उसे क्या हुआ है। कहीं ये उसका कोई खेल तो नहीं था।
तुम मेरी मोहब्बत के आड़े आई हो महराल। मैं तो तुमसे कभी भी नहीं हारी थी। आज तुमने मुझे फलक से ज़मीन पर लापटखा है। सूजी हुई आंखों से फिर आंसू बहने लगे। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मीर से मेरा ऐसा कोई वास्ता नहीं है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ। महराल ने एक कदम पीछे हटाया तो महक फिर से एक कदम आगे बढ़ी। महराल, तुम एक दफ़ा उसे हार जाओ, मैं ज़िंदगी भर तुम्हें हारने नहीं दूंगी। तुम्हारे आगे झुकी रहूंगी। महक बेबस होकर हाथ जोड़े उसके कदमों में गिर गई तो महराल बिदक कर पीछे हटी। ये क्या कर रही हो तुम? होश में तो हो? महराल को उसकी हालत पर हैरत हुई। ये पहली दफ़ा था जब उसका गुरूर टूटा था, मगर ज़र्ब खासी कारी थी, क्योंकि शायद उसने महक को भी तोड़ डाला था, जो अब ज़मीन पर हाथ जोड़े गिड़गिड़ा रही थी। मीर, मुझे दे दो महराल। महक ठोड़ी उठाए महराल से भीख मांग रही थी। मेरे पास मीर नहीं है महक, वो बस मेरा दोस्त है। हमारा कोई ऐसा मुआहदा नहीं हुआ। तुम्हें किसने कहा कि मैं और मीर एक साथ हैं? महराल अब तेज़ तेज़ बोलती महक को कंधों से उठाकर बेड की तरफ ले जाने लगी, जिसने अभी भी रोने का शोल बंद नहीं किया था। महराल को डर था कि अगर निज़ामी को इल्म हो गया तो ज़रूर महराल अपनी जान से जाएगी, क्योंकि निज़ामी महक से बहुत मोहब्बत करता था, निगहत से भी बढ़कर। मीर की माँ ने कहा था, वो कह रही थी कि वो मेरे लिए किसी और को चुन चुकी हैं। मीर ने साफ साफ कहा है महराल, वो अपनी माँ के खिलाफ कभी नहीं जाएगा। महक ने एक बार फिर से अपने हाथ जोड़ लिए। तुम मीर से दूर चली जाओ महराल, वो फिर मुझे अपना लेगा। मीर की मामा ने मेरा नाम तो नहीं लिया, फिर तुम क्यों मेरा नाम लिए जा रही हो? महराल को गुस्सा आया। अगर ये बात कोई और सुन लेता तो निज़ामी के लिए मीर को तकलीफ़ पहुंचाना बिल्कुल भी मुश्किल न होता। वो बेचारा तो पहले ही मुसीबत में था। वो नहीं चाहती थी कि एक बार फिर से उसको कोई मुसीबत आन पकड़े। मैंने उगलवाया था उससे, उसने तुम्हारा नाम लिया था। रोते हुए उसने महराल के सर पर बम फोड़ा। फराह आंटी उसके बारे में ऐसा सोचती हैं? फिर हैरत की जगह गुस्से ने ले ली। जिस तरह से वो फराह बेगम के बारे में बात कर रही थी और जो हरकत उसने आज उन पर पिस्तौल तान कर की है, इस सब के बाद वो महराल की हमदर्दी कैसे ले सकती है? उन्होंने शायद ऐसा मीर के ताया की बेटी के लिए तुमसे ये सब कहा होगा, क्योंकि आज सुबह वो उनके पास गई थी। वो मीर से शादी करना चाहती है। करीब है कि मीर की उसे शादी हो भी जाए। महराल ने बात को गोल कर डाला और अधूरी बात बताई तो महक रोना धोना बंद करके महराल की तरफ मुतवज्जह हुई। ऐशल, शहरोज़ अंकल की बेटी, वो मीर से शादी करना चाहती है? महक हैरत से आंखें फैलाए महराल से पूछने लगी। आज सुबह जब वो मीर के घर से वापस आ रही थी तो वो उसे गेट पर मिली थी। हाँ, वो ऐशल। अब तुम्हें पता चल गया ना कौन है जिसकी वजह से तुम रिजेक्ट हुई हो? अब मुझे ब्लेम करना बंद करो। महराल उठ खड़ी हुई। वो चलती हुई दरवाजे तक आई और दरवाज़ा खुलकर खड़ी हो गई, जैसे इशारा कर रही हो कि अब तुम जा सकती हो। महक सर हिलाते हुए उठ खड़ी हुई और गायब दिमागी से कमरे से बाहर निकल गई। महराल ने फ़ौरन दरवाज़ा लॉक कर दिया। उफ, ये क्या हो गया है आजकल के टीनेजर्स को। खैर, मेरे सर से अब दो बलाएं उतर जाएंगी। ऐशल भी और महक भी ख्वाह का परेशान कर रखा है दोनों ने। उल्टी खोपड़ियाँ। महराल स्कार्फ उतारते खुद कलामी करते हुए बेड पर आन बैठी, मगर दिमाग में सिर्फ एक ही बात अटक गई थी। फराह आंटी मेरे बारे में ऐसी नामुमकिन बात कैसे सोच सकती हैं? वो तजब्जुब का शिकार थी। नींद अब उन आँखों से कोसों दूर हो गई थी। ये बहुत गलत काम किया तुमने मीर। मैं ताया था, मेरा जनाजे में शामिल होने का हक़ था। तुमने तो मुझसे ये हक़ भी छीन लिया। शहरोज़ खान अपनी फैमिली समेत फराह बेगम के लॉन्ग रूम में बैठा मीर से शिकवा कर रहा था। मीर और फराह बेगम खामोश और गुमसुम से सोफे पर बैठे थे। फराह बेगम के दाएं तरफ ऐशल फराह बेगम का हाथ पकड़े उन्हें मसनूई तसल्लियाँ दे रही थी। इतनी जल्दी भी क्या थी मीर? न किसी रिश्तेदार को बुलाया और ना ही किसी हमसाए को। ऐसे थोड़ी निभाए जाते हैं। राहिला ताई इस वक्त में भी चोट करने से बाज नहीं आई। जिब्राइल को इस हालत में रखना हमारे लिए मुमकिन नहीं था, और इस हालत में उसे लोग देखते ये मुझे गवारा नहीं था। मैं नहीं चाहता था कि जिब्राइल पर लोग किसी किस्म की उंगली उठाएं, और मैं उम्मीद करूंगा कि खुदकुशी वाली बात यहीं ख़त्म हो जाए। मीर ने सर्द लहजे में राहिला ताई की तरफ देखते हुए कहा तो उन्होंने बदमज़ा होकर पहलू बदला। मगर बरखुरदार, तुम हमारा दूसरे शहर से आने तक का तो इंतज़ार कर सकते थे। मैं और वजी तो कल सुबह ही शहर से बाहर चले गए थे। तुम्हारी ताई ने रात को बताया तो मेरी हिम्मत ख़त्म हो गई थी। सोचा मेरा बच्चा कैसे संभालेगा ये सब, लेकिन तुमने तो सब समेट भी दिया। शहरोज़ खान झूठ पर झूठ बांधता उस वक्त फराह बेगम और मीर को जहर लग रहा था। फराह बेगम को इजाज़त होती तो अपने बेटे को तकलीफ़ पहुंचाने वाले इस शख्स को वो अभी ज़मीन में गाड़ देती। रात के अंधेरे में ये सब आसान था ताया जान।
دن کے اجالے میں راز فاش ہو جایا کرتے ہیں۔ میر نے تایا جان پر خصوصاً زور دیا تو شہروز خان جزبز ہوا۔ ٹھیک ہے، اب تم نے یہ سب کر ہی لیا ہے تو موقع محل نہیں یہ باتیں کرنے کا۔ میرے خیال سے ہمیں چلنا چاہیے۔ اگر کسی شے کو لے کر میری ضرورت پڑے تو رابطہ کر لینا، میں تمہاری طرح مغرور انسان نہیں ہوں۔ کھڑے ہو کر شہروز خان نے میر کا کندھا زور سے تھپکا۔ سبھی اٹھ کھڑے ہوئے تھے، بس فرحہ بیگم بیٹھی رہی تھی۔ وجی بھی میر سے گلے لگ کر علیحدہ ہوا۔ بھائی کو یاد کر لینا، جبرائیل کے بعد میں اتنا کر سکوں گا کہ جب میری ضرورت ہوگی تو انکار نہیں کروں گا۔ وجی نہایت اپنائیت سے کہتا ہوا وہاں سے نکل آیا۔ کوئی کتنا ظالم ہو سکتا ہے میر؟ جب سب چلے گئے تو فرحہ بیگم روتے ہوئے میر کے گلے لگ گئیں۔ میر گھبرا گیا۔ یہ تو وہی فرحہ تھی جو بہت سال پہلے ڈری ڈری سہمی ہوئی رہا کرتی تھی، یہ واپس کیسے آ گئی تھی؟ ماما بس کریں، جبرائیل زندہ ہے، آپ ایسے غمزدہ کیوں ہیں جیسے اللہ نہ کرے وہ واقعی؟ پلیز ماما خود کو سنبھالیں، یہ بھی تڑپ اٹھے گا اگر اس نے آپ کو اس حالت میں پایا، اور پھر یہ تو سراسر ناشکری ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو جبرائیل زندہ نہیں دیا؟ میر فرحہ بیگم کے گرد اپنے بازو حمائل کیے ان کو سمجھانے میں مشغول تھا۔ تبھی زینب بھی ان کے قریب صوفے پر آن بیٹھی اور پیر اوپر کر لیے۔ سب آنکھوں میں اداسی جھلک رہی تھی۔ آپ ایسے مت کریں ماما، مجھے ڈر لگتا ہے، ایسے کرنے سے ناشکری ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ نے جو میرا جیبی لوٹایا ہے کہیں اسے کچھ ہو نہ جائے۔ آپ لوگوں کے ایسا کرنے سے میرا نقصان نہ ہو جائے ماما، میرا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا، کہہ کر زینب نے اپنا سر گھٹنوں میں گرا دیا۔ فرحہ اور میر متوجہ ہوئے تو ان کا بھی دل بھر آیا۔ صحیح تو کہہ رہی تھی وہ، سب سے بڑا نقصان اس کا ہو رہا تھا۔ ان سے ایک پل جدا نہ ہونے والا جبرائیل اب نہ معلوم کتنے عرصے کے لیے ان سے دور کر دیا گیا تھا۔ فرحہ بیگم آگے بڑھ کر زینب کے قریب بیٹھ گئیں۔ ایک اچھی خبر سنو گی؟ فرحہ بیگم نے اس کا ہاتھ تھاما تو زینب نے سر نہیں میں اٹھایا۔ جیبی سے متعلق ہے؟ سر گرائے ہی زینب نے مدھم آواز میں پوچھا۔ ہاں، ہم کل اس سے ملنے جا رہے ہیں۔ زینب کے لیے خبر تھی یا اس نے کوئی خزانہ پا لیا تھا؟ خوشی کے مارے اپنی جگہ پر اچھلی پڑی۔ سچ؟ آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ اس کے چہرے پر خوشیوں کی رنگت دیدنی تھی۔ فرحہ بیگم نے مسکرا کر اپنا سر اسبات میں ہلایا۔ گیس واٹ؟ ہم وہاں اس کی شادی پر جا رہے ہیں۔ اب کی بار میر کی طرف سے ایک اور خبر سن کر زینب کھڑی ہو گئی تھی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ واقعی آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ اس کے انداز، اس کا جوش دیکھ کر کوئی بھی بتا سکتا تھا کہ اس سے بڑھ کر کسی کو جبرائیل کی شادی کی خوشی نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ دوڑ کر میر کے ساتھ چپک گئی۔ آپ بیسٹ بھائی ہیں، آپ جیسا کوئی بھی نہیں۔ جیبی بھی نہیں؟ ابھی میر کو جواب بھی نہیں ملا تھا جب میر کا فون بج اٹھا۔ السلام علیکم۔ فون اٹھاتے ہی میر کے چہرے کے تاثرات بدلے تھے۔ فرحہ بیگم اور زینب بھی میر کی طرف خاموشی سے دیکھنے لگی۔ واٹ؟ میر کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، جبکہ فرحہ بیگم اور زینب کا دھیان ایک ہی شخص پر جا پہنچا تھا۔ آئی کانٹ بلیو دس، تمہیں کیسے علم ہوا؟ میر حیرت زدہ لانگ روم میں چکر کاٹنے لگا، جبکہ زینب اور فرحہ بیگم منتظر سی میر کو یہاں وہاں چکر کاٹتے دیکھ رہی تھی۔ تم فون رکھو، مجھے یہ جبرائیل کو بتانا ہے۔ میر کے چہرے پر ایک دم خوشی پھیلتے دیکھ کر زینب اور فرحہ مزید متجسس ہو گئی۔ کس کا فون تھا میر؟ اتنے خوش کیوں ہو؟ اس سے پہلے کہ میر جبرائیل کو فون ملا تھا، فرحہ بیگم نے فوراً سے پوچھا۔ بہت بڑی خبر ہے ماما، یہ سمجھے کہ میں اور جبرائیل جس کام میں مہرال کی مدد کر رہے تھے اس کی پہلی کامیابی ہمیں مل چکی ہے۔ تیز تیز انگلیاں موبائل پر چلاتا میر مختصراً فرحہ بیگم کو بتاتا وہاں سے نکل گیا۔ اللہ تعالیٰ تمہیں کامیاب کرے۔ وہ چلا گیا تھا، مگر فرحہ بیگم مسکرا کر اس سے دعا دینا نہیں بھولی تھی۔ سنو، ایک بہت بڑی خبر ہے۔ میر اپنے کمرے میں پہنچ چکا تھا۔ دروازہ بند کر کے اب وہ کمرے میں مارچ کرنے لگا۔ جانتا ہوں، خبروں میں دیکھ چکا ہوں، فیروز تقی کی جلی ہوئی لاش دور دراز علاقے کی کسی کوٹھی سے برآمد ہوئی ہے۔ اپنی بات پر جبرائیل نے خود جھرجھری لی۔ اس سے بھی بڑی خبر ہے؟ میر کا لہجہ پر اصرار ہوا۔ میں سننا چاہوں گا۔ جبرائیل بھی مسکرایا۔ بگ شو کو حراست میں لے لیا گیا ہے، اس کے خلاف کارروائی شروع کی جا چکی ہے۔ میر نے ایک ایک لفظ تسلی سے ادا کیا اور شرجیل جعفری کا اصل نام فون پر لینے سے گریز کیا۔ مائی گڈنس، کیا میں یہ محبت بھرے الفاظ ایک بار پھر سن سکتا ہوں؟ جبرائیل محظوظ ہوتا ایک بار پھر سے وہی الفاظ دہرانے کو کہنے لگا۔ بگ شو کو پولیس نے حراست میں لے لیا ہے۔
میر نے ایک بار پھر بہت تسلی سے اپنے الفاظ دہرائے۔ 2 دن میں پہلی اچھی خبر سننے کو ملی ہے۔ اب تم جانتے ہو نا فوری طور پر اگلا اسٹیپ کیا لینا ہے، کیونکہ اب تمہارے پاس چند گھنٹوں کا ہی وقت ہے۔ جبرائیل نے مطمئن لہجے میں میر کو ہدایت بھی دے ڈالی۔ ہاں، بس اسی سلسلے میں مہرال سے ملنے جا رہا ہوں۔ تم ٹھیک ہو؟ کیا کسی چیز کی ضرورت ہے تمہیں؟ میر اجلت نے اپنا بیگ اٹھائے اب تیز تیز سینے اترنے لگا۔ نہیں، اپنا خیال رکھنا، زینی کو اور ماما کو میرا سلام کہنا۔ جبرائیل کی ساری خوشی ایک دم دھواں ہوتی محسوس ہوئی۔ کیا تم ان سے بات نہیں کرو گے؟ تیز تیز زینے اترتے اس کے قدم اب آہستہ ہوئے۔ میں کل ملوں گا انہیں، بات کرنا بھی ممکن نہیں ہے۔ اس نے ایک سرد آہ بھری جو میر نے سن لی تھی۔ کل کا انتظار کروں گا، کل کا انتظار کروں گا، میر نے کہتے ہوئے فون بند کر کے اپنی جیب میں ڈال لیا اور چہرے پر سنجیدگی نے جگہ لے لی۔ شاید اب اسے اکیلے چلنے کی عادت ڈال لینی چاہیے تھی۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ سب اتنی جلدی ہو جائے گا۔ وہ دونوں پارک میں موجود تھے۔ دھوپ کی وجہ سے بینچز اب درختوں کے نیچے لگا دیے گئے تھے جہاں چھن کر دھوپ پہنچتی تھی۔ اس وقت پارک میں چلتی ہوا روح کو فرحت بخش رہی تھی۔ مجھے بھی علم نہیں تھا کہ یہ سب اتنی جلدی ہوگا، مگر اب ہمیں اگلا قدم بھی آنے والے چند گھنٹوں میں لینا ہے، میر پرجوش سا مہرال کو بتا رہا تھا۔ اگلا قدم کیا ہوگا؟ مہرال چونکہ لا علم تھی اس لیے چونکی۔ کل کی ریکارڈڈ ویڈیو ہمیں لیک کرنی ہے، کیونکہ فیروز کے خفیہ ٹھکانے کو جلا کر راکھ کر دیا گیا تھا جہاں سے کل رات فیروز کی جلی ہوئی لاش نکلی ہے۔ ہر نیوز چینل پہ فیروز کے قتل کا معمہ نشر کیا جا رہا ہے۔ لوگ احتجاج کرتے ہوئے سڑکوں پر آ نکلے ہیں۔ دوسری طرف بکشو کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ اس حالت میں باجوہ کا پہلا قدم ملک سے فی الوقت فرار حاصل کرنے کا ہوگا۔ ممکن ہے کہ باقی ساتھی بھی روپوش ہو جائیں۔ لوہا ابھی گرم ہے، ابھی لگائی گئی زر بھی اثر کرے گی، اس لیے وہ ویڈیو اگلے چند گھنٹوں میں ہی لیک کرنا ہوگی۔ میر نے قدرے دھیمے لہجے میں مہرال کو اپنی پوری پلاننگ سمجھائی۔ مگر اس میں تمہیں بہت خطرہ ہے میر، مہرال فکرمندانہ لہجے میں بولی تو میر مسکرایا۔ صرف مجھے ہی نہیں، تمہیں بھی خطرہ ہے مہرال۔ مسکراہٹ اس کے لبوں سے آہستہ آہستہ معدوم ہونے لگی۔ میں جانتی ہوں، لیکن مجھ سے کوئی منسلک نہیں ہے میر۔ تم سے منسلک لوگ جے بی، زینی، فرحہ آنٹی، یہ سب مجھے پیارے ہیں۔ میں ان کے غموں میں اضافہ نہیں کرنا چاہتی، مہرال کہتی رہی، مگر میر کی سماعت رک گئی۔ کیا اسے ابھی تک یہی معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ میر اسے کتنا منسلک ہو چکا ہے؟ اسے لگتا تھا کہ مہرال کو کچھ ہو جائے گا تو کسی کو اس کی پرواہ نہیں ہوگی۔ اتنی ارزا سمجھتی تھی وہ خود کو۔ میں کچھ کہنا چاہتا ہوں مہرال، میر نے گلا کھنکھارا، شاید کوئی اعتراف کرنا چاہتا تھا۔ میں سن رہی ہوں، مہرال پوری طرح سے میر کی جانب متوجہ ہوئی۔ میر، کیا بتانے والے تھے تم؟ مہرال نے میر کو پھر سے مخاطب کیا تو وہ لب کاٹنے لگا۔ یہ سب جتنا آسان دکھ رہا تھا اتنا آسان نہیں تھا۔ ابھی نہیں پھر کبھی، مسکرا کر میر اس بات کو ٹال گیا، مگر مہرال الجھن کا شکار ہو گئی۔ میر ایسے تو نہیں کرتا تھا۔ اسے لگا شاید یہ سب جبرائیل کی غیر موجودگی کی وجہ سے ہے۔ انتظار کروں گی، مہرال مسکرا دی تو میر بھی مسکرا دیا۔ ہم ویڈیو کس طرح سے لیک کرنے والے ہیں؟ مہرال پھر اسی موضوع کی طرف آ گئی۔ ایسے کام میں جے بی کے حوالے کیا کرتا تھا، لیکن اس بار یہ ہمیں ہی کرنا ہوگا۔ میر مزید آگے کو جھکتا اب مہرال کو آہستہ آہستہ سارے پلان سے باخبر کر رہا تھا، جو ہر چند لمحوں میں ایک بار اپنا سر اسبات میں ہلا دیا کرتی۔ نظامی مارے اضطراب کے اسٹڈی میں بار بار چکر کاٹتا اور اپنے فون پر ایک نگاہ ڈال لیتا، لیکن کسی کی کال نہ پا کر واپس مایوسی اور مزید اضطراب کے پلٹ آتا۔ بالآخر فون بجنے لگا تھا۔ نظامی فوراً فون کی طرف لپکا۔ ہاں باجوہ، جلدی بولو، کیا خبر ہے؟ نظامی اپنی کنپٹی کو انگلیوں سے مسلتے ہوئے پوچھنے لگا۔ جعفری سے اس وقت ملنے کا کوئی بھی حامی نہیں ہے۔ اس کی قانوناً اور غیر قانوناً دونوں فیکٹریز میں سے اسلحہ برآمد کیا جا چکا ہے۔ اس کا کیس بہت کمزور ہے نظامی۔ مزید برآں اس کے سپورٹ میں کوئی بھی مضبوط آسامی نہیں آ رہی۔ دوسرے الفاظ میں ہر غلط بندے سے اس بندے نے بگاڑ رکھی تھی۔ مجھے ڈر ہے کسی ٹھوس ثبوت کے ساتھ یہ، تم سمجھ رہے ہو نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ باجوہ اسے بہت واضح الفاظ میں نہیں مگر قدر تفصیلات معاملے سے آگاہ کر گیا تھا۔ لعنت ہے، باقی سب کو بھی منع کر دو ابھی جعفری سے رابطہ کرنے سے دور رہیں، میں کسی اور سے رابطہ کرتا ہوں۔ یہ پہلی بار ہے باجوہ، میں نے چند کمزور لوگوں کو گروپ میں اکٹھا کیا تھا، ورنہ اتنی دہائیوں سے مجال نہ تھی اگر میری سادگی اور درویش صفت طبیعت کا جھوٹا لبادہ ذرا بھی ڈھیلا پڑا ہو۔ نظامی نے غصے میں باجوہ کو بھی آڑے ہاتھوں لیا۔
बाजवा को गुस्सा आया मगर वो पी गया। जानता था कि कत्ल जैसा जुर्म वो अपने हाथों से कर चुका है, इसलिए अभी उसे निज़ामी की ज़रूरत थी। फ़िरोज़ वाले मामले के बारे में मैं तुमसे बात करने आ रहा हूँ। बाजवा अब अपने मामले की तरफ आया तो निज़ामी फ़ौरन चौंक पड़ा। हरगिज़ नहीं, तुम बेवकूफ़े के सरदार सब कुछ ख़राब करने पर तुले हो। यहाँ आने की गलती मत करना, बल्कि अभी मैं कुछ दिन तुम में से किसी से भी नहीं मिलने वाला, समझे तुम? इसलिए सबसे पहला काम ये करो कि टिकट करवाओ और बाहर दफ़ा हो जाओ। ये काम जितनी जल्दी हो सके तुम्हारे लिए उतना ही बेहतर है। उल्लू का पट्टा। निज़ामी ने बाजवा को खरी खोटी सुनाकर फ़ोन रख दिया। दूसरी तरफ बाजवा सर तपा सुलग कर रह गया। एक बात याद रखना निज़ामी, मुझ पर आँच भी आई तो तुम्हारी बर्बादी का सामान मैं खुद करूँगा। खुद गर्ज काफिर। नथने फुलाते हुए बाजवा खुद कलामी करता तेज़ कदमों से अपनी वार्डरोब की तरफ बढ़ा और जल्दी जल्दी पैकिंग करने लगा। मैचिंग स्कार्फ देखना चाहती हो? फराह बेगम की फरमाइश पर महराल ज़ैनब के साथ शॉपिंग पर आई थी। हिजाब का निगाह का जोड़ा, फराह बेगम का नफीस सा सूट और ज़ैनब का मरून गाउन लेकर वो दोनों अब अबाया सेंटर में दाखिल हो चुकी थी। महराल को लगा कि ज़ैनब अब अपने और हिजाब के लिए स्कार्फ देखने वाली है। मामा के लिए चादर देखना चाहती हूँ। हिजाब से मेरी बात हुई थी, वो अपने और मेरे लिए पहले ही स्कार्फ ले चुकी है। ज़ैनब महराल का हाथ पकड़े अपने मतलूबा सेक्शन की तरफ चली गई थी। वो जानती थी जो क्वालिटी उसे चाहिए वो कहाँ पर मिलती है। मैं भी चादर लेना चाहती हूँ, लेकिन चादर शायद मुझसे संभल नहीं पाएगी। वैसे भी अभी मैं चादर के लिए मुकम्मल तैयार नहीं हूँ। महराल अपनी बात को कंधे उचकाकर खुद ही रद्द कर गई। अलबत्ता ज़ैनब गैर महसूस अंदाज में ठिठकी थी। ये चादर मैं बहुत देर से मामा के लिए लेना चाहती थी, मगर जिब्रेल की दी हुई बहुत सी अनछुई चादरों की तरह मुझे डर था कि मामा इसे भी वार्डरोब में बस हैंग करके रख देंगी। लेकिन कल जेबी का बहुत बड़ा दिन है, इसलिए मुझे यकीन है कि मामा ये चादर उड़ेंगी। ज़ैनब ने महराल को बहुत खूबसूरत मलमल की काली चादर दिखाई, जिस पर हाथ से काले ही धागे की एम्ब्रॉयडरी की हुई थी। ये निहायत नरम कपड़े की बहुत बड़ी चादर मालूम होती थी। ये बिल्कुल वैसी है जैसी आंटी पसंद करती हैं। महराल चादर हाथ में लिए वाकई मुतासिर हुई। मैं ये पैक करवाती हूँ, तुम टेक अवे ले लो। मैं नहीं चाहती कि कोई भी मुझे यहाँ देखे, इसलिए जितनी जल्दी हो सके हम यहाँ से चलते हैं। ज़ैनब ने महराल को हिदायत दी तो महराल सर हिलाकर वहाँ से निकल आई। क्या तुम्हें किसी ने देखा? कुछ देर बाद वो दोनों पार्किंग में थे। महराल ने शॉपिंग बैग्स गाड़ी के पिछले दरवाजे से सीट पर रख दिए और अब खुद ड्राइविंग सीट पर आन बैठी। पैसेंजर सीट पर बैठी ज़ैनब ने महराल को उसका मील थमाया और ख़ुद फ्राइज़ को सॉस में डिप करके खाने लगी। मेरी नज़रों के हुदूद में तो कोई भी ऐसा नज़र नहीं आया। महराल ने अस्बात में सर हिला दिया। अपने ड्रिंक से सिप लेते हुए उसने तिरछी निगाहों से ज़ैनब की तरफ देखा, जो उसी की तरफ देख रही थी। कम ऑन, तुम्हारे और मेरे दरमियान भला कब से ये पर्दे आने लगे? क्या कहना है? महराल अपना बर्गर डैशबोर्ड पर रखकर अब पूरी की पूरी ज़ैनब की तरफ मुड़ गई। मैं तुम्हारे लिए अबाया लाई हूँ। नहीं, ये मत सोचना कि मैं तुम पर कुछ थोपना चाहती हूँ या ज़बरदस्ती कुछ मुसल्लत कर रही हूँ। वो तो तुमने कहा था कि तुम चादर नहीं संभाल सकती। जो लोग चादर नहीं संभाल सकते, अबाया उन्हीं के लिए बनाया गया है। मकसद तो बदन को ढांपना ही है। ज़ैनब ने अपने कंधे उचकाए। महराल को आज एक बार फिर उस पर रश्क आया। मैं जो भी कर लूँ ज़ैनब, मैं तुम्हारे जैसी मोहब्बत, तुम्हारे जैसा ईमान कभी भी नहीं ला सकती। मैं चाहती हूँ कि मैं ईमान में और आगे बढ़ जाऊँ, लेकिन शायद चंद चीज़ों की लालच में मैं रुक जाती हूँ। मैं पहले दिन जहाँ थी मैं आज भी वहीं हूँ। ईमान है कि बढ़ने का नाम ही नहीं ले रहा। इन चीज़ों की लालच ने मुझे रोक रखा है, वरना शायद मेरा ईमान भी अपने दर्जात में आगे बढ़ जाता। ज़ैनब की तरफ देखते हुए महराल बताने लगी। जैसा कि ज़ैनब ने भी अपना मील डैशबोर्ड पर रख दिया था और अपना सारा रुख महराल की जानिब कर दिया था। और यहाँ करते हैं हम अपने इस नावल का इख्तिताम। तो इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड के साथ। प्लीज़ आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दिया करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।